अपने आप को बचाते हुए तौहीद की तरफ आ गए। मेरे दोस्तों, आज थोड़ी बातों के ऊपर इख्तलाफात हो गई। हजरत ने भी कुछ बातें ऐसे किए हैं कि भाई मैंने पूरे दुनिया के अंदर इन बातों को वायरल कर दूंगा। मेरे दोस्तों, क्या होगा? उनको भी कोई फायदा हो जाएंगे? नहीं, नुकसान किसकी होंगे? दीन की नुकसान होंगे। तो हजरत की भी मैंने कई क्लिपें सुना, हजरत की भी मैंने ऑडियो सुना, उनकी बेटे की भी मैंने ऑडियो वीडियो दोनों चीजें सुनाऊं, और दीगर उलमाओं की आज पिछला 2-3 दिन से सिर्फ और सिर्फ मैं यही बातें सुन रहा हूं। मौलाना तारिक जमील साहब दामत बरकातुहुल आलिया की मुताल्लिक हजरत ने मौलाना खुर्शीद साहब को बोल रहे थे और दीगर उलमाओं को बोल रहे थे कि देखो मेरे साथ ऐसे ऐसे हुआ, ऐसे ऐसे हुआ। बेशक हजरत ने अगर उसूल के खिलाफ हरकत की है कि बयान हजरत को नहीं, मशवरे में हजरत को बयान नहीं था, तो हजरत इसकी बावजूद भी बयान करना चाहते थे, तो ठीक है, हजरत को तरीके से समझा दी जाए। हजरत एक आलिम दीन है, इतने बड़े फसाहत और बलागत वाले, जिनको 7 बर्रे आजम जानते हैं, जिनको हजारों करोड़ों जिनको चाहने वाले हैं। मेरे दोस्तों, अगर आप डायरेक्टली उनको बुरा भला कहेंगे, उनकी इज्जत को उछालने लगेंगे, उनको गलत बात कहेंगे, जो लोग इनकी समझाने से दीन की तरफ आए, जो लोग इनकी समझाने से शराब छोड़कर राही हिदायत की तरफ आ गए, जिन लोगों को उनके समझाने से बेदीनियत से दीन की तरफ आ गए, तो फिर इनकी क्या होंगे? मेरे दोस्तों, इन मुसलमानों को क्या हाल होगा? तो हमारे अंदर इस बात की दर्द नहीं है कि भाई हम इस्लाम की खिलाफ हरकतें कर रहे हैं कि Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Amma ba'du, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. قال النبي صلى الله عليه وسلم بلغوا عني ولو آية او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. میرے محترم دوستوں اور میرے بزرگوں، آج میں آپ لوگوں کے سامنے بیٹھا ہوں. میرے دوستوں، کچھ باتیں ایسی ہیں جو بولنا بہت ضروری ہو گئی، اور ہمارے کچھ ماننے والے اور ہمارے مسجد میں اور جن مساجد کے ہم ذمہ دار ہیں، ان مساجد کے لوگوں سے بھی قسم بقسم کی باتیں، قسم بقسم کی سوالات، اختلافی باتیں سننے میں آ رہے ہیں مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے متعلق. میرے دوستوں، بات یہ ہے، کچھ تو مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ کو اتنی آگے لے جا چکے ہیں کہ مسلمان سے خارج ہو گئے، غلط حدیثیں بیان کرنے شروع کر دی کہ قرآن اور حدیث کے متعلق باتیں نہیں کرتے ہیں مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ، جو پورے 7 بر اعظم جنہوں نے بیان کی ہے، دین کی دعوت کو لے کر پہنچے ہیں، لوگوں کو اللہ کی طرف، خیر کی طرف، دین کی طرف بلاتے رہیں، اور جوا کھیلنے والوں کو جوا سے جنہوں نے رکے، جن کی بیان کی اثرات کی وجہ سے جنہوں نے جوا چھوڑ دی، جنہوں نے شراب پینا چھوڑ دیے، اس ہزاروں کھلاڑیوں میں سے بہت سارے کھلاڑی ایسے تھے
जो दीन से बहुत दूर था, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें वो फसाहत और बलागत अता फरमाया, इनकी जबान के अंदर वो मिठास अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अता फरमाया, उनकी समझाने से वो एक बड़े से बड़े सिंगार दीन की तरफ आ गए, एक बड़े से बड़े खिलाड़ी जो दीन से दूर थे वो दीन की तरफ आ गए। मेरे दोस्तों, मुझे नहीं मालूम, कुछ उलमा हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब दामद बरकातहुमुल आलिया के मुताल्लिक इस किस्म की बातें करने लगी हैं कि मौलाना तारिक जमील साहब दामद बरकातहुमुल आलिया गलत हदीसें बयान करते, कुरान मजीद की आयतें उसकी तशरीह गलत करते हैं, सहाबातुल अजमाइन के मुताल्लिक गलत बातें करते हैं। मेरे दोस्तों, बात यह है कि देखें, एक उलमाओं को, कोई भी उलमा किसी उलमाओं की इज्जत के खिलाफ, उनकी एजाज के खिलाफ उन्हें बात नहीं करना चाहिए, क्योंकि उलमा किराम की एहतराम होती है, उनकी इज्जत होती है। बेशक अगर मौलाना तारिक जमील साहब ने बाज़ वक्त ऐसे बात कह दी कि बैशियों के मुताल्लिक, आले तशी के मुताल्लिक, कि उनकी ये कोशिश थी कि भाई उनको दीन की तरफ लेकर आएंगे, राह हिदायत की तरफ लेकर आएंगे, कि हो सकता है उनकी बयान से, हो सकता है उनकी दावत से, हो सकते हैं उनकी समझाने से अल्लाह रब्बुल इज्जत उन लोगों को नूर हिदायत अता फरमा दे, इनकी अंदर ईमान की रोशनी पैदा हो जाए इनके दिलों के अंदर। इन हिकमत के तहत अगर मौलाना तारिक जमील साहब ने समझाया भी, लोगों को बताया भी, बेशक उलमा किराम ने जिस वक्त हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब दामद बरकातहुमुल आलिया ने इनकी साथ हाथ मिलाए, इनकी बयानों में पहुंचे हैं, इनके जलसों में पहुंचे हैं, इनके प्रोग्राम में पहुंचे हैं, बड़े बड़े उलमाओं ने इख्तिलाफात किए हैं, बड़े बड़े उलमाओं ने इनके खिलाफ किताबें भी लिखी हैं, बड़े बड़े उलमाओं ने इनके खिलाफ बड़ी बड़ी बातें की है। मेरे दोस्तों, फिर वो उलमा वो बातें करना छोड़ दी, क्योंकि हज़रत मौलाना तारिक जमील साहब दामद बरकातहुमुल आलिया के मुताल्लिक जो बात बड़े बड़े उलमा हजरात ने फरमाया, मेरे दोस्तों वो बात और है, लेकिन आम लोग इसके मुताल्लिक बात को नहीं जानते हैं। लेकिन आज कुछ उलमा इस किस्म की उनकी इज्जत को उछालने लग गए हैं मेरे दोस्तों के मौलाना तारिक जमील जितने भी बयान किया करते थे, सही हदीस और सही आयात, उसकी सही तर्जुमा, या फिर सहाबातुल अजमाइन के खिलाफ और फिर अंबिया किराम के खिलाफ भी बातें किए हैं। बाज हो सकता है बाज मौजू हदीसें मौलाना तारिक जमील साहब दामद बरकातहुमुल आलिया ने बयान कर चुके होंगे, लेकिन वाकईतन लोगों को समझाने के लिए अगर ज़ईफ हदीस भी बयान की जाए तो मेरे दोस्तों, मेरे ख्याल में तो बहुत बड़ी गलती नहीं किए हैं। हो सकते हैं कि अवला के खिलाफ हो गई बातें, लेकिन इतनी तो नहीं है कि भाई क्या आपने उनको तो बिल्कुल ही गुमराह कर दिए हैं, आपने तो बिल्कुल ही इनको आले सुन्नत और जमात से काट दिए हैं। मेरे दोस्तों, ऐसे होना नहीं चाहिए। दावत और तबलीग ये अल्लाह वालों की काम है, अल्लाह के नबियों की काम है। आदम से लेकर जनाब रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अंबिया किराम के यही मिशन थे, या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहून। आए लोगों, तुम कहो अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं तो तुम कामयाब हो जाओगे। मेरे दोस्तों, जो अल्लाह वहदहू ला शरीक लह की तरफ बुलाने वाले, लोगों को शिरक से निकाल कर वहदनियत की तरफ बुलाने वाले लोगों को मेरे दोस्तों गलत कामों से बुलाकर सही रास्ते पर लगाना, शराबियों को शराब छुड़ाकर उनको राही हिदायत की तरफ लेकर आना, बेनमाजियों को नमाज की तरफ लेकर आना, ये बहुत बड़ी कामयाबी वाली बात है कि अल्लाह पाक परवरदिगार आलम ने इनकी बयान से, इनकी समझाने से, अल्लाह ने इनकी जबान के अंदर जो तासीर पैदा की है, उस तासीर की वजह से ये लोग कहां पर आ गए, दीन की तरफ आए, दीन की तरफ माइल हुए। और फिर किसी ने इस्तिग़फ़ार भी की, जो बेदीन थे वो दीन की तरफ आए, यहूदी वो कलमा वो बन गई,
میرے دوستوں اسی طریقے سے میرے دوستوں حضرت مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ کے سمجھانے سے ہزاروں لوگ ہزاروں بے دین دین کی طرف آیا، ہزاروں بے دین دین کی طرف آیا، ہزاروں مسلمان جو اپنے مسلمانیت کو چھوڑ کر بیٹھ چکے ہیں، ہزاروں مسلمان بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا تھے، شرکیت میں مبتلا تھے، ایسے لوگ شرک سے اپنے آپ کو بچاتے ہوئے توحید کی طرف آ گئے۔ میرے دوستو آج تھوڑی باتوں کے اوپر اختلافات ہو گئی، حضرت نے بھی کچھ باتیں ایسے کیے ہیں کہ بھائی میں نے پورے دنیا کے اندر ان باتوں کو وائرل کر دوں گا۔ میرے دوستو کیا ہوگا، ان کو بھی کوئی فائدہ ہو جائیں گے؟ نہیں، نقصان کس کی ہوں گے؟ دین کی نقصان ہوں گے۔ تو حضرت کی بھی میں نے کئی کلپیں سنا، حضرت کی بھی میں نے آڈیو سنا، ان کی بیٹے کی بھی میں نے آڈیو ویڈیو دونوں چیزیں سنا ہوں، اور دیگر علماء کی آج پچھلا 2-3 دن سے صرف اور صرف میں یہی باتیں سن رہا ہوں۔ مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی متعلق حضرت مولانا خورشید صاحب کو بول رہے تھے اور دیگر علماء کو بول رہے تھے کہ دیکھو میرے ساتھ ایسے ایسے ہوا، ایسے ایسے ہوا۔ بے شک حضرت نے اگر اصول کی خلاف حرکت کی ہے کہ بیان حضرت کو نہیں، مشورے میں حضرت کو بیان نہیں تھا، تو حضرت اس کی باوجود بھی بیان کرنا چاہتے تھے تو ٹھیک ہے، حضرت کو طریقے سے سمجھا دی جائے۔ حضرت ایک عالم دین ہیں، اتنے بڑے فصاحت اور بلاغت والے، جن کو 7 بر اعظم جانتے ہیں، جن کو ہزاروں کروڑوں جن کو چاہنے والے ہیں۔ میرے دوستو اگر آپ ڈائریکٹلی ان کو برا بلا کہیں گے، ان کی عزت کو اچھالنے لگیں گے، ان کو غلط بات کہیں گے، جو لوگ ان کی سمجھانے سے دین کی طرف آئے، جو لوگ ان کی سمجھانے سے شراب چھوڑ کر راہی ہدایت کی طرف آگے، جن لوگوں کو ان کے سمجھانے سے بے دینیت سے دین کی طرف آگے، تو پھر ان کی کیا ہوں گے؟ میرے دوستوں ان مسلمانوں کو کیا حال ہوگا؟ تو ہمارے اندر اس بات کی درد نہیں ہے کہ بھئی ہم اسلام کی خلاف حرکتیں کر رہے ہیں،